नौकरानी को हुक्म दिया कि देखो कोई खूबसूरत लड़का अगर तुम्हें नजर आए तो उसको मेरे पास लेकर आना। उसकी नौकरानी ने एक दिन उसको बताया कि एक शख्स है जो कपड़े का बिजनेस करता है, अपने सर पर कपड़ा लाद कर बाजारों में और दुकानों में और इधर से उधर मोहल्ले में बेचता है। बड़ा खूबसूरत आदमी है, बड़ा खूबसूरत नौजवान है, कहो तुम्हें उसको लेकर आओ। कहा कि ठीक है उसको लेकर आओ। जैसे ही उस नौकरानी ने उस नौजवान को देखा तो कहने लगी कि मेरी मालिकन है, वो तुम्हें बुलाना चाहती हैं और तुमसे कोई मसला पूछना चाहती हैं। चलो कुरान और हदीस का नहीं, तुम उसको यानी उस मजहब के मुताबिक उसका मसला बता दो। इसने सोचा कि कोई दीन का मामला है जिस मजहब पर ये लोग अमल करते थे, लिहाजा चलो हम चलते हैं, तुम्हारी मालिकन को कोई मसला है बता देते हैं। ये नौकरानी उसको लेकर गई, ये खातिमा उसको लेकर गई। अंदर घुसती है तो दरवाजा बंद हो जाता है, कहती है ये दूसरे दरवाजे में। उसने दूसरा दरवाजा खोला। जब ये हजरत दूसरे दरवाजे में दाखिल हुए तो दाखिल होने के बाद दूसरा दरवाजा बंद हो जाता है। कई दरवाजों के अंदर लेकर गई, वहां उसकी मालिकन बैठी हुई थी, बेवा औरत बैठी हुई थी जो बड़ी खूबसूरत थी और हसीन और जमील थी। उसने अपनी बांदी को नौकरानी को हुक्म दिया कि तुम अब जा सकती हो, और उसने कहा कपड़ा दिखाओ। वो बेवा औरत इनसे कहने लगी मुझे कोई मसला नहीं पूछना है, मुझे सिर्फ आपसे कपड़ा देखना है। वो अपना कपड़ा दिखाने लगे, ये देखो ये देखो, ये इतने मीटर, ये इतने गज, ये इतने गज, सब कपड़ा दिखाने लगे। लेकिन वो कहने लगी कि मुझे कपड़ा भी नहीं देखना है। ओ दोनों मिन्नी, तुम मेरे करीब आ जाओ, मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, मुझे तुमसे आज तलज्जुज़ है, यानी लज्जत हासिल करना है। आओ मेरे साथ, आओ जिना करो मेरे साथ, हम बिस्तरी करो। इन्होंने कहा माज़अल्लाह, अल्लाह की पनाह ये चीज हराम है। उस औरत ने उनको चारों तरफ से घेर लिया, कहा कि तुम नहीं जानते, दामन में फंस चुके हो, निकलोगे तो तुम्हारी नेकी पर और तुम्हारी अमानतदारी पर धब्बा लगेगा। ऐसा शोर करूंगी कि मेरे शोर से पूरा मोहल्ला जाग जाएगा। अब तुम्हारे सामने 3 रास्ते हैं, इनमें से तुम्हें एक पर अमल करना है, या फिर समझ लो कि तुम पूरे इलाके में रुस्वा हो जाओगे और लोग कहेंगे देखो इबादत करता है और काम इतना बुरा है, इतने कमरे के अंदर घुसकर एक औरत के साथ जिना करना है, हम तो फौरन तुम्हारे ऊपर इल्जाम लगा देंगे। ये चारों तरफ से बेचारा नेक आदमी फंस चुका है पूरी तरीके से, कहता है कि अच्छा मेरे सामने ऑप्शन क्या है। उसने एक और कमरे के अंदर ले गई। सुनिए मेरे भाइयों, हदीस का वाक़या है। वो एक और कमरे में ले गई, वहां क्या देखते हैं ये हजरत कि एक खूबसूरत नौजवान, एक खूबसूरत छोटा सा बच्चा बैठा हुआ है जिसकी उम्र 6-7 साल की है, बहुत ही गोरा चट्टा लड़का बैठा हुआ, और उसी के पास शराब रखी हुई है और शराब के पास एक छुरी रखी हुई है, और वहीं जाकर ये औरत भी बैठ जाती है। अब ये कहती है उस नेक आदमी से, उस नेक शरीफ इंसान से कि ये छुरी उठाओ। इस नेक शरीफ इंसान ने कहा कि क्या करना चाहती हो तुम? उसने कहा कि तुम मेरे साथ या तो जिना करो, और जिना नहीं करते हो तो इस लड़के को कत्ल करो इस छुरी से, उठाओ और इस छुरी से इस बच्चे को कत्ल करो। ये दूसरा ऑप्शन है। और ये भी नहीं कर सकते हो तो ये शराब रखी हुई है, तुम शराब पी लो, जाओ इतना काम कर लो, अब छोड़ देंगे। तीनों में से कोई काम, या तो इस बच्चे को कत्ल करो, नहीं करोगे मेरे साथ जिना करो, ये भी नहीं करते हो तो शराब पीओ, कोई एक काम करना पड़ेगा तभी छोड़ो। अब इन्होंने अकल दौड़ाई कि कम गुनाह किस में है, तो कहते हैं कि सबसे बड़ा गुनाह यह है कि किसी नाहक को कत्ल करो। इस बच्चे ने क्या बिगाड़ा बेचारे को, तो सबसे बड़ा गुनाह यह है कि मैं कत्ल करूं, नहीं कर सकता। उससे छोटा गुनाह यह है कि मैं इसके साथ जिना करूं। कत्ल के बाद सबसे बड़ा गुनाह जिना, तो मैं कत्ल भी नहीं कर सकता और इस औरत के साथ जिना भी नहीं कर सकता। मजबूरी है, अपनी जान बचाना है तो चलो शराब पी लेते हैं, बाद में अल्लाह से तौबा कर लेंगे कि अल्लाह मुझे माफ कर देगा। कम से कम ये कम गुनाह तो है, छोटा गुनाह तो कत्ल और जिना से कम तो है। उनकी अकल काम नहीं की और उन्होंने उस शराब को उठाया और पूरी की पूरी बोतल आंख बंद करके पी गए। जब पूरी की पूरी बोतल आंख बंद करके पी गए तो अब उनको नशा आया, और नशे में जब उनका सर फतूर में पड़ गया तो उस औरत ने छुरी उसके हाथ में दे दी। उस आदमी
لینے ایک شریف انسان نے چھری بھی پکڑ لی اور کہا اس بیٹے کو اس لڑکے کو قتل کرو. وہ آدمی اب نشے میں اتنا چور تھا کہ وہ اٹھا اور اس نے اس بچے کے پیٹ میں چاقو مارا, اس کی گردن پر بھی چاقو مارا اور اس بچے کو بھی قتل کر دیا. اور اس کے بعد اس نے عورت نے ان کو پکڑ کے اپنے اوپر سوار کر لیا اور شراب کے نشے میں تو تھے ہی, کپڑے اس عورت نے خود اتار دیے اور اس آدمی نے شراب کے نشے میں اس عورت کے ساتھ زنا بھی کر لیا. میرے پیارے ساتھیوں, اس کے بعد میں میرے اندازہ لگائیے کہ ابھی تو ایک گناہ کروایا جا رہا تھا, اب اس نے تین گناہ کر لیے, یعنی بچے کو قتل بھی کر دیا, عورت سے زنا بھی کر لیا اور شراب بھی پی لی. بہرحال شراب یہ پورے کام کرنے کے بعد ان کو نکال دیا گیا, گھر سے باہر کر دیا گیا اور بالآخر وہ پکڑے گئے اور ان کو گرفتار کر لیا گیا اور پھر ان کے اوپر اس قانون کے مطابق مقدمہ چلا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ایک گناہ کروایا جا رہا تھا لیکن شراب پینے کے بعد وہ تینوں گناہ کر بیٹھے, یہ سوچ کر کہ یہ سب سے کم گناہ ہے, ان دونوں گناہوں سے کم گناہ ہے. اور جیسے انہوں نے شراب پی تو شراب کے نشے میں وہ بھول گئے کہ نیکی کیا برائی کیا ہے, انہوں نے قتل کو بھی معمولی سمجھا اور انہوں نے زنا کو بھی معمولی سمجھا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے معاذ لا تشربن خمرا فإنه راس كل فاحشہ, اے معاذ کبھی بھی شراب مت پینا, اس لیے کہ شراب تمام برائیوں کی جڑ ہے. شراب پیو گے تو ہر قسم کا گناہ تم کرو گے. شراب پینے والا زنا بھی کرے گا, شراب پینے والا چوری بھی کر سکتا ہے, شراب پینے والا اپنے ماں باپ کو بھی برا سمجھے گا, شراب پینے والا اپنی بہن اور بیٹی تک کو گالی دے دے گا. میرے بھائیو, شراب پینے کے بعد انسان کی عقل کام نہیں کرتی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میری امت پر ایک زمانہ ایسا جائے گا جو زمانہ بنی اسرائیل پر آیا تھا. لا یأتین علی امتی ما تعالی بنی اسرائیل حزبن علی بالنعل, جیسے دونوں جوتے جو پیروں میں پہنے جاتے ہیں وہ برابر ہوتے ہیں, ایسی میری امت میں بنی اسرائیل میں کوئی فرق نہیں رہے گا, دونوں برابر ہوں گے. یہاں تک کہ بنی اسرائیل میں حتی ان کان منہم من تعالی امہ علانیۃ, یہاں تک کہ قوم بنی اسرائیل میں سے کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا ہوگا, اپنی ماں کے ساتھ اس دن منہ کالا کیا ہوگا سرعام سب کے سامنے, تو میری امت پر بھی قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ مسلمانوں میں بھی ایسے لوگ پیدا نہ ہو جائیں جو اپنی ماں کے ساتھ زنا کریں, وہ بھی چوراہے پر, وہ بھی سرعام سب کے سامنے. جب تک یہ مسلمان اپنی ماں بہن بیٹی کے ساتھ چوراہے پر سب کے سامنے زنا نہیں کرے گا, قیامت نہیں آئے گی. میرے بھائیو, یہ ماں بہن اور بیٹی کے ساتھ ایک نوجوان زنا کرے گا, یہاں تک پہنچانے والی چیز ہوگی شراب. یہی شراب کا نشہ ایک نوجوان کو اس کی ماں بہن اور بیٹی کے ساتھ زنا کرنے پر مجبور کر دے گا اور کہے گا میرا تو عقل ہی کام نہیں کر رہی تھی, میرا تو دماغ ہی کام نہیں کر رہا تھا. میرے بھائیو, قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ نوجوان اپنی ماں اور بہن اور بیٹی کے ساتھ زنا کریں گے.